प्यारे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मोहतरम सामाईन इकराम, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी मुबारक और बबरकत दुआ सुनाने वाले हैं जिसको अगर कोई भी हमारे भाई या बहन जुमे के दिन रमज़ानुल मुबारक में सुन लेते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें बेशुमार बरकतें अता फरमाता है, बेशुमार रिज़्क़ अता फरमाता है। प्यारे दोस्तों, अगर आप हजरात दुनिया की किसी भी परेशानी में मुब्तला हो, चाहे कितनी ही बड़ी मुसीबत में घिरे हुए हों, आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हों, मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत ना हो, या फिर आप हजरात अभी तक बे औलाद हैं, या फिर आपके घर में कोई ऐसे बीमार हैं जिनकी दवा चल रही है लेकिन उन्हें कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, या फिर आपको या आपके बच्चों को बीमार करने के लिए आपके दुश्मनों ने तावीज़ गंडे करा दिए हैं, या आपके कारोबार में बंदिशें लगी हुई हैं, या आप तंगदस्ती गुर्बत बेबरकती से परेशान हैं, या कर्ज़ में डूबे हुए हैं। दोस्तों, दुनिया की किसी भी परेशानी में आप मुब्तला हों, आप दिल से इस दुआ को 3 दिन लगातार सुन लें और दुआ सुनने के बाद में अपनी परेशानी को दूर करने के लिए रब की बारगाह में दुआ कर दें कि मौला, मैंने फ़ला परेशानी को दूर करने के लिए इस दुआ को सुना है, मेरी परेशानी को दूर फरमा, मेरी हाजत को पूरा फरमा, मुझे मेरे मकसद में कामयाबी अता फरमा। आप हजरात इस तरीके से दुआ कर दें, फिर ख़ुद अपने माथे की निगाहों से चमत्कार देखेंगे। इस दुआ के आप हजरात करिश्मे देखेंगे कि आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी, आपका हर काम बनने लगेगा। आप जिस भी काम में हाथ लगाएंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको कामयाबी अता फरमाएगा। आपके हाथ में इस कदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बरकत अता फरमा देगा कि आप हजरात देखकर हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा मुबारक दुआ है। रमज़ानुल मुबारक में जुमे के दिन आप हजरात भी इस दुआ को सुनें, इसकी बरकतें, इसके फ़ायदे हासिल करें और सदक़े की नीयत से अपने मुसलमान भाइयों तक, दोस्तों अहबाब में इस वीडियो को ज़रूर पहुँचाएँ ताकि वो भी इस दुआ को सुने। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन पे भी करम फरमाए, उनकी तमाम हाजतें पूरी हों और आपको भी इसका सवाब मिले। दोस्तों, चलते हैं, दुआ को सुन लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबित्ताज वल मिअराज वल बुराक़ वल अलम, दाफ़िउल बलाइ वल बग़ाइ वल क़हति वल मरदि वल अलम, इस्मुहु मक्तूबुम मरफ़ूउम मशफ़ूउम माक़ूशुन फ़िल लौहि वल क़लम, सय्यिदिल अरबि वल अजम, जिस्मुहु मुक़द्दसुम मुअत्तरुम मुतहहरुम मुनव्वरुम फ़िल बैति वल हरम, शम्सिद्दुहा बद्रिद्दुजा सदरिल उला नूरिल हुदा कहफ़िल वरा मिस्बाहिज़ ज़ुलम, जमील शियमी शफ़ीउल उममी साहिबिल जूदि वल करम, वल्लाहु आसिमुहु व जिब्रीलु खादिमुहु वल बुराक़ु मरकबुहु वल मिअराजु सफ़रुहु, व सिदरतुल मुंतहा मक़ामुहु व क़ाब क़ौसैनि मक़लूबुहु वल मक़लूबु मक़सूदुहु, वल मक़सूदु मौजूदुहु सय्यिदिल मुरसलीन ख़ातमिन नबिय्यीन शफ़ीउल मुज़निबीन अनीसिल ग़रीबीन रहमतिल लिल आलमीन, राहतिल आशिक़ीन मुरादिल मुश्ताक़ीन शम्सिल आरिफ़ीन, सिराजिस सालिक़ीन मिस्बाहिल मुक़र्रबीन, मुहिब्बिल फ़ुक़राइ वल ग़ुरबाइ वल मसाकीन, सय्यिदिस सक़लैनि नबिय्यिल हरमैनि इमामिल क़िबलतैनि वसीलतिना फ़िद्दारैन, साहिबि क़ाब क़ौसैनि महबूबि रब्बिल मशरिक़ैनि व रब्बिल मग़रिबैन, जद्दिल हसन वल हुसैन, मौलाना व मौला थक़लैन, अबिल क़ासिम मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह, नूरिम मिन नूरिल्लाह, या अय्युहल मुश्ताक़ून बिनूरि जमालिही, सल्लु अलैहि व आलिहि व सल्लिमू तस्लीमन कसीरन कसीरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम, ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम, लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि, यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम, व ला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ, वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द, व ला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, इन्न शानिअक हुवल अबतर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद
ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقاحة والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع معطوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مقلوبه والمقلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والبغاء والقاحة والمرض والعلم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع معقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مقلوبه والمقلوب مقصوده، والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين، راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين، سراج الصالقين مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم